इस वक्त पाकिस्तान में 8, भारत में 8:30, बांग्लादेश में 9 और लंदन की घड़ियों में दिन के 3 बजा चाहते। नौ मार्च के सैरबीन से जावेद चौधरी का सलाम। ट्रंप को नाकाबिले कबूल मुजतबा खामनाई ईरान के नए रहबरे आला बन गए। این مجلس پس از بررسی‌های دقیق و گسترده मजलिस ने तफसीली और मुसलसल जायज़ों के बाद और आइन के आर्टिकल 108 की सलाहियत से फ़ायदा उठाते हुए आज के हंगामी इजलास में सैयद मुजतबा खामनाई को मजलिस खबरगान रहबरी के मुअज़्ज़ज़ अराकीन की वाज़े अक्सरियती राय की बुनियाद पर निज़ाम मुक़द्दस जमहूरिया इस्लामी ईरान के सरबराह के तौर पर मुकर्रर और मुतारफ़ कराती है। به عنوان سومین رهبر نظام مقدس جمهوری اسلامی ایران इसराइल ने जनूबी लेबनान के रिहायशी इलाके में ममनुआ सफ़ेद फास्फोरस का इस्तेमाल किया। ह्यूमन राइट्स वॉच का इंकशाफ। मशरिक़ वुस्ता में जंग का 10वां रोज़। इस वक्त तक की सूरत हाल क्या है, जानेंगे आज के बुलेटिन में। نحن أبناء هذه القرى كنا في قرانا ومدننا لم نذهب إلى أحد وجدنا أنفسنا أمام إنزال لعناصر الكيان الغاصب. السؤال هنا من الإرهاب؟ ये भी जानेंगे कि अमेरिका में हथियार रखने का जुनून क्यों है। Beginning in the 1960s, American 1960 की दिहाई के शुरुआत में अमेरिका के गन कल्चर में तब्दीली आई और वो रवायती इस्तेमाल जैसे शिकार वगैरह से हटकर इनफरादी दिफा के बारे में हो गया। इसके अलावा वुसअत उल्लाह खान का कॉलम बात से बात भी आप सुन सकेंगे। आज कहना तो कुछ और चाहता था, मगर जब से नारायण बारेठ के देहांत की खबर सुनी है, किसी और खबर में मन ही नहीं लग रहा। पावर प्ले में न्यूजीलैंड बेबस। इंडिया ने न्यूजीलैंड को 96 रन से शिकस्त देकर T20 वर्ल्ड कप का फाइनल जीत लिया। It takes him to a half century. And another. And it's all done actually. It's India who win the World Cup for the third time. The first team to win back-to-back World Cups. इसके अलावा दीगर खबरें भी आज के सैरबीन में शामिल रहेंगी। मैं हूं जावेद चौधरी और आप देख रहे हैं ZBC सैरबीन। ईरान की मजलिस खबरगान रहबरी ने मुजतबा खामनाई को अपने वालिद आयतुल्लाह खामनाई के बाद मुल्क का नया रहबर आला या सुप्रीम लीडर मुंतखब कर लिया है। ईरान के 9 मुंतखब रहबर आला के नाम के ऐलान से मुतल्लिक मजलिस रहबरी का बयान सरकारी टीवी पर एंकर की जानिब से पढ़कर सुनाया गया। این مجلس پس از بررسی‌های دقیق و گسترده मजलिस ने तफसीली और मुसलसल जायज़ों के बाद और आइन के आर्टिकल 108 की सलाहियत से फ़ायदा उठाते हुए अपने शरी फरीज़े और खुदावंद मुताल के हुजूर जवाबदही के एहसास के साथ आज के हंगामी इजलास में सैयद मुजतबा खामनाई को मजलिस खबरगान रहबरी के मुअज़्ज़ज़ अराकीन की वाज़े अक्सरियती राय की बुनियाद पर निज़ाम मुक़द्दस जमहूरिया इस्लामी ईरान के सरबराह के तौर पर मुकर्रर और मुतारफ़ कराती है। به عنوان سومین رهبر نظام مقدس جمهوری اسلامی ایران बयान में मजीद कहा गया कि शदीद जंगी हालात इस अवामी इदारे के खिलाफ दुश्मनों की बराह रास्त धमकियों और इसके बावजूद कि सेक्रेटेरिएट के दफातर पर बमबारी के नतीजे में अमले और सिक्योरिटी टीम के कई अरकान शहीद हुए, इस्लामी निज़ाम की क़यादत के इंतखाब और तारुफ के अमल में एक लम्हे की ताख़ीर भी नहीं हुई। نایل برحق آقان انشاءالله لایق بشیم بتونیم حمایت کنیم ازشون برای سربلندی کشور انشاءالله. याद रहे कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि अमेरिकी इसराइली हमले में हलाक होने वाले ईरान के रहबर आला सैयद अली खामनाई के जानशीन के तौर पर उनके बेटे मुजतबा खामनाई का इंतखाब नाकाबिले कबूल होगा।
खबर रसा इदारों रॉयटर्स और एक्सियोसिस को दिए गए इंटरव्यूज में अमरीकी सदर ने जोर दिया था कि ईरान के नए रहबर आला के इंतखाब में उनका यानी ट्रंप का भी किरदार होना चाहिए, बिल्कुल वैसे ही जैसा कि वेनेजुएला में नई क़यादत के इंतखाब के मौके पर हुआ था। इंटरव्यू के दौरान ट्रंप ने एतराफ़ किया कि मुजतबा खामनाई इस ओहदे के लिए फ्रंट रनर यानी सबसे आगे हैं। ताहम उन्होंने वाज़ेह किया कि वो इस नतीजे को नाकाबिले कबूल समझते हैं। ईरान की सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी अली लारीजानी ने कहा है कि तेहरान के दुश्मनों को उम्मीद थी कि अली खामनाई की हलाकत के बाद मुल्क तातुल का शिकार हो जाएगा, लेकिन मजलिस खबरगान ने बिलाखिर मुजतबा खामनाई को मुंतखब करने का अमल मुकम्मल कर लिया है। अपने वालिद के बरक्स मुजतबा ज़्यादा अवामी नहीं रहे। उन्होंने कभी कोई सरकारी ओहदा नहीं संभाला, ना ही उन्होंने अवामी तकारीर या इंटरव्यूज़ दिए और उनकी सिर्फ महदूद तादाद में तस्वीर और वीडियोज़ शाया की गई हैं। ताहम उनके असर व रसूख के बारे में तवील अरसे से अफवाहें गर्दिश करती रही हैं कि उनके वालिद तक रसाई के लिए मुजतबा से होकर ही गुजरना पड़ता है। एसोसिएटेड प्रेस के मुताबिक अमरीकी सिफारती केबल्स में जो विकीलीक्स ने सन 2000 की दहाई के आखिर में शाया की, उन्हें अबा के पीछे ऐसी ताकत के तौर पर बयान किया जिसे हुकूमत में वसी पैमाने पर काबिल और ताकतवर रहनुमा समझा जाता था। ताहम वो बेटा जो कई दहाइयों तक अपने वालिद के साए में काम करता रहा, अब उनकी जगह संभाल चुका है। मुजतबा खामनाई का ईरान की ताकतवर पासदाराने इनकलाब से भी करीबी ताल्लुक है। वो हाई स्कूल के फौरन बाद इस फोर्स में शामिल हो गए थे और बाद में सीनियर उलमा से दीनी तालीम हासिल की। उनके इंतखाब के बाद पासदाराने इनकलाब की जानिब से जारी बयान में मुजतबा खामनाई के लिए एहतराम, अकीदत और इताअत का ऐलान करते हुए कहा गया है कि IGRC उनके अहकामात पर अमल करने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। हालांकि 2 साल कबल सैयद अली खामनाई ने इस ख्याल को मुस्तरद कर दिया था कि मुजतबा उनके जानशीन बन सकते हैं, क्योंकि वो इस मरूसी तर्ज हुक्मरानी से गुरेज करना चाहते थे जिसे ईरानी इनकलाब ने ख़त्म किया था। ताहम अब उनके बाद बाकी रह जाने वाला मजहबी निज़ाम अपने वजूद के बहरान से दोचार है। वाज़ेह है कि इस वक्त ईरान में असल ताकत पासदाराने इनकलाब के पास है, जो रियासती इख्तियार के तकरीबन तमाम अहम ज़राए पर कंट्रोल रखते हैं। ताहम उनकी तकर्री डोनाल्ड ट्रंप के लिए एक वाज़ेह पैगाम मज़ामत भी है, जिन्होंने उन्हें नाकाबिले कबूल करार दिया था, और इसराइल के लिए भी, जिसने उन्हें कत्ल करने की धमकी दी है। ईरान के शुमाल मशरकी शहर मशहद में 8 सितंबर 1969 को पैदा होने वाले मुजतबा खामनाई साबिक रहबर आला आयतुल्लाह खामनाई के 6 बच्चों में दूसरे नंबर पर हैं। उन्होंने अपनी इब्तदाई और सानवी तालीम तेहरान के मजहबी अलवी स्कूल से हासिल की, जबकि बाद में 1999 में वो मजहबी तालीम जारी रखने के लिए कुम मुंतकिल हो गए, जो शिया अल हयात का एक अहम मरकज समझा जाता है। ईरानी मीडिया के मुताबिक नौजवानी में उन्होंने इराक ईरान जंग के दौरान मुख्तसर अरसे के लिए फौजी खिदमात भी अंजाम दी। मुजतबा खामनाई इस वक्त भी मजहबी हलकों में एक दरमियानी दर्जे के आलम दीन समझे जाते हैं। ताहम हालिया अरसे में ईरान के बासरकारी और बाअसर मीडिया इदारे उन्हें आयतुल्लाह कहकर मुखातिब करने लगे हैं, जिसे बाज़ मुबस्सरीन उनकी मजहबी और सियासी हैसियत बुलंद करने की कोशिश करार देते हैं। मुजतबा खामनाई का नाम पहली बार 2005 के सदारती इंतखाबात के दौरान नुमाया हुआ, जब इस्लाह पसंद रहनुमा मेहदी करूबी ने एक खुले खत में उन पर पासदाराने इनकलाब और बसीज के जरिए इंतखाबी अमल में मुदाखलत का इल्ज़ाम लगाया था। इसी तरह 2009 के मुतनाज़ा इंतखाबात के बाद शुरू होने वाली ग्रीन मूवमेंट के दौरान भी उनका नाम सियासी तनाज़ात में सामने आया था। मुबस्सरीन के मुताबिक अगर मुजतबा खामनाई मुल्क की क़यादत संभालते हैं तो इम्कान है कि वो अपने वालिद की सख्त गिर पॉलिसियों को जारी रखेंगे। ताहम उनके सामने सबसे बड़ा चैलेंज ईरान को सियासी और मुआशी दबाव से निकालना और आवाम को अपनी क़यादत पर कायल करना होगा। बासना के दीन का ख्याल है कि अगर इक़्तिदार ख़ानदान के अंदर मुंतकिल होता है तो ये तासुर भी मजबूत हो सकता है कि इस्लामी जमहूरिया ईरान बतदरीज मरूसी निज़ाम की तरफ बढ़ रही है। ईरान के लोगों और दुनिया भर को ईरान के नए सुप्रीम लीडर मुजतबा खामेनेई के बारे में ऐसे मालूम हुआ।
اگر ان کا نام آپ کو کچھ جانا پہچانا لگے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ آیت اللہ خامنائی کے بیٹے ہیں جو اس جنگ کے شروع میں ہی ہلاک کر دیے گئے تھے۔ دارالحکومت تہران میں ان کے حامی اس اعلان پہ اپنے رد عمل کا اظہار کر رہے ہیں جو جنگ کے دوران تسلسل اور مزاحمت کا پیغام دیتا ہے۔ یہ بہت بڑی خوشی تھی، ہمیں واقعی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اپنے لیڈر کی موت پر غم کریں یا نئے لیڈر کے انتخاب پر خوشی منائیں۔ مسٹر مشتبہ اپنے والد کی طرح ہیں، جتنے بھی امیدوار تھے ان میں سب سے زیادہ قابل وہی ہیں۔ لیکن سب لوگ اس خبر سے خوش نہیں تھے۔ ایک آواز آئی، مشتبہ مرد آباد۔ پھر دور سے ایک اور آواز آئی، مشتبہ مرد آباد۔ جلدی بی بی سی کی فارسی سروس کو بھی لوگوں کے رد عمل موصول ہونے لگے۔ یہ انتقام لینے والا شخص ہے، انہوں نے اس کے والد کو مار دیا ہے اور وہ یہ بات نہیں بھولے گا۔ اگر وہ امریکہ سے بدلہ نہ لے سکا تو عام لوگوں سے بدلہ لے گا۔ میں امید کرتا ہوں کہ اسرائیل اور امریکہ اسے نشانہ بنائیں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ کچھ بھی تبدیل نہیں ہوگا، بلکہ شاید اور بھی برا۔ بہرحال مجھے نہیں لگتا کہ یہ صورتحال زیادہ دیر چلے گی، مجھے نہیں لگتا کہ وہ زیادہ عرصہ ٹکے گا۔ اسمبلی پہلے رہبر اعلیٰ کے اس سے زیادہ قریب کوئی شخص نہیں چن سکتی تھی، اس لیے سب کچھ تقریباً ویسا ہی رہے گا۔ انہیں اپنے نعرے بھی بدلنے کی ضرورت نہیں۔ صرف ایران کے اندر حکومت مخالف لوگ ہی اس تقرری سے ناخوش نہیں ہیں۔ اسرائیل پہلے کہہ چکا ہے کہ وہ نئے رہبر اعلیٰ کو بھی نشانہ بنائے گا، جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے انہیں ایک کمزور شخص کہا جو زیادہ دیر نہیں چلے گا۔ یہ سب ایک ایسے دن ہوا جب تہران کی فضائیں دھوئیں کے بادلوں سے ڈھکی ہوئی تھیں، جو اس حملے کی وجہ سے تھا جو ایران کی آئل کی تنصیبات پہ ہوا۔ ایک مقامی رہائشی نے بی بی سی کو بتایا کہ ان حملوں نے رات کو دن میں بدل دیا۔ تیل شہر کی آبپاشی نہروں میں بہنے لگا اور پھر آگ کے دریاؤں میں تبدیل ہو گیا۔ ایران کا کہنا ہے کہ وہ بھی جواب دے گا۔ یہ ویڈیو متحدہ عرب امارات کی طرف سے جاری کی گئی، جس میں ان کے پائلٹ ایرانی ڈرون گراتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، لیکن کچھ ڈرون اپنے ہدف تک پہنچ رہے ہیں۔ ایران میں جب رات دن میں بدل رہی تھی تو تیل کی آگ سے اٹھنے والے دھوئیں نے سورج کو بھی چھپا دیا۔ یہ جنگ اس وقت شروع ہوئی جب سفارتکاری ابھی جاری تھی۔ اس نے پہلے سے پریشان حال خطے کو مزید ہلا کر رکھ دیا ہے۔ جو آگ اس نے بھڑکائی ہے وہ اب مزید پھیل رہی ہے۔ ہیومن رائٹس واچ یعنی HRW نے اپنی تازہ رپورٹ میں کہا ہے کہ اسرائیل نے رواں ماہ جنوبی لیبنان کے رہائشی علاقوں میں سفید فاسفورس استعمال کیا، جو بین الاقوامی انسانی قانون کی خلاف ورزی ہے۔ رپورٹ کے مطابق 7 تصاویر کی تصدیق کی گئی ہے، جن میں یامور کے رہائشی قصبے پر سفید فاسفورس گولہ باری اور کم از کم 2 گھروں میں آگ لگنے کے واقعات دکھائے گئے ہیں۔ یہ واقعہ 3 مارچ کو پیش آیا تھا۔ ہیومن رائٹس واچ کے محقق رمزی کیس نے کہا کہ رہائشی علاقوں پر اسرائیلی فوج کا سفید فاسفورس استعمال غیر قانونی اور نہایت تشویشناک ہے، جس کے شہریوں پر سنگین اثرات مرتب ہوں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ سفید فاسفورس کے جلانے والے اثرات موت یا ایسے شدید زخم پیدا کر سکتے ہیں جو عمر بھر کی تکلیف کا باعث بنتے ہیں۔ HRW نے 7 تصاویر کی تصدیق اور جغرافیائی محل وقوع کی نشاندہی کی ہے، جن میں فضائی دھماکے کے ذریعے سفید فاسفورس دکھائی دیتا ہے اور شہری دفاع کے کارکن گھروں اور گاڑی میں لگی آگ بجھا رہے ہیں۔ سفید فاسفورس آکسیجن کے سامنے آتے ہی جل اٹھتا ہے اور گھروں، کھیتوں اور شہری تنصیبات کو آگ لگا سکتا ہے۔ بین الاقوامی قانون کے مطابق آبادی والے علاقوں میں فضائی دھماکے کے ذریعے سفید فاسفورس کا استعمال اندھا دھند اور غیر قانونی ہے۔ HRW نے اس سے پہلے بھی 2023 اور 2024 میں جنوبی لیبنان میں اسرائیلی فوج کے وسیع پیمانے پر سفید فاسفورس کے استعمال کو دستاویزی شکل دی تھی۔ حالیہ جھڑپوں میں لیبنان میں 217 افراد ہلاک اور لاکھوں بے گھر ہو چکے ہیں۔ HRW کا کہنا ہے کہ اسرائیل کو فوری طور پر اس عمل کو روکنا چاہیے اور اس کے اتحادی ممالک امریکہ، برطانیہ اور جرمنی کو فوجی امداد اور اسلحے کی فروخت معطل کرنی چاہیے۔ اور اب مشرق وسطیٰ پر نظر ڈالتے ہیں، جہاں آج جنگ کا 10واں روز ہے۔ جانتے ہیں اس وقت کی صورتحال کیا ہے۔
खाम तेल की कीमत 2022 के बाद पहली बार $100 फी बैरल से बढ़ गई है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ये दुनिया के अमन के लिए बहुत छोटी कीमत है। बरतानिया की वजीर खजाना रेचल रियोस आज G7 वज़राए खजाना के हंगामी इजलास में शरीक होंगी ताकि जंग के मुआशी असरात खसूसन तेल की कीमतों पर बात हो। जनूबी कोरिया ने 30 साल बाद पहली बार पेट्रोल की कीमतों पर हद मुकर्रर की है। ईरान की मजलिस खबरगाह ने मुजतबा खामनाई को उनके वालिद आयतुल्ला खामनाई की जगह नया रहबर आला मुंतखब कर लिया है। सरकारी मीडिया के मुताबिक बहरीन में ईरानी ड्रोन हमले के दौरान धमाकों से कम 32 अफराद जख्मी हुए हैं। इस्राएली फौज ने ईरान पर मजीद हमले शुरू कर दिए हैं, जिनमें मिसाइल साइट्स और दीगर तंसीबात को निशाना बनाया गया है। फौज का कहना है कि पिछले हफ्ते तकरीबन 3400 हमले किए गए हैं। तेहरान में आज भी शदीद धमाकों की आवाजें सुनी गई हैं। खबर रसा इदारे AFP के मुताबिक ये धमाके शहर के मुख्तलिफ हिस्सों में महसूस किए गए, ताहम फौरी तौर पर यह वाज़ेह नहीं हो सका कि किस मुकाम को निशाना बनाया गया है। एक ईरानी हमले के दौरान इसराइल में एक खातून भी मलबे की जद में आकर जख्मी हो गई हैं, जबकि जंग में 7वां अमरीकी फौजी भी हलाक हो गया है। वो 1 मार्च को सऊदी अरब में जख्मी हुआ था। और अब बात एक और कशीदगी की। गुज़िश्ता दिनों अफगानिस्तान में तालिबान की हुकूमत की जानिब से पहली बार पाकिस्तान के खिलाफ हमलों में ड्रोन्स का इस्तेमाल किया गया था। तालिबान की वजारत दिफा ने एक बयान में दावा किया कि उसने पाकिस्तान के 3 शहरों में कई मुकामात पर ड्रोन्स का इस्तेमाल करते हुए मुतअद्दिद फिजाई हमले किए हैं। 27 फरवरी को वफाकी वजीर इत्तलाआत अताउल्लाह तारड़ ने दावा किया कि अफगान तालिबान ने एबटाबाद, सवाबी और नौशहरा पर छोटे ड्रोन्स लॉन्च करने की कोशिश की, मगर एंटी ड्रोन सिस्टम्स ने तमाम ड्रोन्स को मार गिराया। इन हमलों में इस्तेमाल किए जाने वाले खुदकुश ड्रोन्स की सलाहियत कितनी थी, जानिए ताबिंदा कोकब और नैयर अब्बास की रिपोर्ट में। तालिबान हुकूमत ने पहली बार पाकिस्तान पर हमले के लिए ड्रोन्स का इस्तेमाल किया है। हालिया कशीदगी के दौरान तालिबान की वजारत दिफा ने ऐलान किया कि उन्होंने पाकिस्तान के 3 मुख्तलिफ शहरों में मुतअद्दिद मकामात पर फ़िज़ाई हमले किए हैं। गुज़श्ता चंद बरसों में बगैर पायलट के तैयारों और ड्रोन्स ने जंग का नक्शा बदल कर रख दिया है। रूस यूक्रेन जंग हो या ईरान और इसराइल अमेरिका के दरमियान कशीदगी, पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान सरहदी तनाव हो या अब पाकिस्तान और अफगानिस्तान कशीदगी, तमाम जगहों पर ड्रोन्स नजर आए। यूक्रेन के टेक्नोलॉजी और डिफेंस इंटेलिजेंस के डायरेक्टर रॉय गार्डनर के मुताबिक तालिबान जिन ड्रोन्स का इस्तेमाल कर रहे हैं वो फिक्स्ड विंग मॉडल्स हैं, जिनमें एक सिंगल सिलेंडर पेट्रोल इंजन लगा होता है जो लकड़ी के प्रोपेल को चलाता है। इस तरह के इंजन आम तौर पर हवाबाजी के शौकीन अफराद के लिए मार्केट में दस्तयाब होते हैं और ज्यादा इम्कान है कि ये चीन में तैयार किए गए हों, क्योंकि इस शोबे में चीनी कंपनियां गालिब हैं। इन ड्रोन्स की सबसे अहम खसूसियत इनका खुदकुश हथियार के तौर पर इस्तेमाल है, इसीलिए इन्हें कामिकाजे ड्रोन्स भी कहा जाता है। कामिकाजे दरअसल एक जापानी इस्तिलाह है जिसका मतलब खुदाई हवा के हैं। पहली बार कामिकाजे की इस्तिलाह दूसरी जंग अजीम में जापानी पायलट्स के लिए इस्तेमाल हुई, जिन्होंने बारूद से भरे हुए जहाज दुश्मन के बहरी जहाज़ों से टकरा दिए। रॉय गार्डनर ने BBC को बताया कि वॉरहेड के वजन के मुताबिक ये ड्रोन बआसानी 150 से 400 किलोमीटर तक के फासले पर अपने अहदाफ को निशाना बना सकते हैं। एक हमले में तालिबान के ड्रोन ने सवाबी के इलाके को निशाना बनाया, जो अफगानिस्तान से तकरीबन 140 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है, और एक हमला फतेह जंग के इलाके में हुआ जो इस्लामाबाद के नज़दीक है और अफगान सरहद से तकरीबन 160 किलोमीटर दूर है। हमने तालिबान फोर्सेस की जानिब से सवाबी हमले में इस्तेमाल होने वाले ड्रोन्स के कुछ बाकी मानदा हिस्सों की तस्वीर रॉय गार्डनर्स को भेजी। उनका कहना था कि ये ड्रोन किसी मारूफ मॉडल से मुताबिकत नहीं रखता और इसका फ्यूज़लॉज भी मकामी तौर पर तैयार किया गया है। पाकिस्तान पर तालिबान के हमलों में इस्तेमाल होने वाले एक ड्रोन के बचे हुए इंजन से ये भी पता चलता है कि इसी नौयत का इंजन मार्केट में तकरीबन $250 यानी लगभग 70,000 पाकिस्तानी रुपए में दस्तयाब है। रॉय गार्डनर ने यह भी बताया कि कामिकाजे ड्रोन्स की अमूमी तैयारी की लागत तकरीबन $700 होती है। तालिबान की वजारत दिफा की जानिब से जारी करदा तस्वीर से जाहिर होता है कि कई हमलों में क्वाडकाप्टर्स भी इस्तेमाल हुए हैं। ये ड्रोन बुनियादी तौर पर फौजी मकासद के लिए नहीं बनाए जाते, लेकिन इसमें तब्दीलियां करके और इन पर बम नस्ब करके इन्हें हमलों में इस्तेमाल किया जा सकता है। अहदाफ को निशाना बनाने के अलावा क्वाडकाप्टर्स दोबारा अपने रवानगी के मकाम पर लौटने की सलाहियत भी रखते हैं और हमले की वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं।
ابھی تک پاکستان میں طالبان کی جانب سے کیے جانے والے ان ڈرون حملوں میں جانی نقصان کی اطلاعات سامنے نہیں آئی ہیں، تاہم اگر ان حملوں کی تعداد میں اضافہ ہوتا ہے تو صورتحال پاکستان کے لیے تشویشناک ہو سکتی ہے۔ امریکہ کی تقریباً آدھی آبادی گن وائلنس یا اسلحے کی وجہ سے ہونے والے پرتشدد واقعات کو ایک سنگین مسئلہ سمجھتی ہے۔ اس کے باوجود دنیا کے کسی اور ملک میں لوگوں کے پاس اتنے ہتھیار نہیں جتنے امریکہ میں ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق ملک میں 40 کروڑ بندوقیں ہیں اور یہ تعداد امریکہ میں رہنے والوں سے بھی زیادہ ہے۔ آخر امریکہ میں ہتھیار رکھنے کا جنون کیوں ہے اور اس کی وجہ سے ملک میں لوگ تقسیم کا شکار کیوں ہیں؟ جانیے ختیجہ عارف کی زبانی۔ سن 2025 میں امریکہ میں تقریباً 40,000 لوگ گن وائلنس میں ہلاک ہوئے۔ 400 سے زیادہ ماس شوٹنگ کے واقعات پیش آئے جو دنیا بھر میں شہ سرخی بنے، لیکن یہ خودکشی اور انفرادی فائرنگ کے نتیجے میں ہونے والی ہلاکتوں سے پھر بھی کم تھی۔ متعدد امریکیوں کا خیال ہے کہ اسلحہ سے متعلق سخت قوانین ان ہلاکتوں کو روک سکتے ہیں، جبکہ بعض اسے اپنی بنیادی آزادی سمجھتے ہیں۔ امریکی آئین کی دوسری ترمیم شہریوں کو اسلحہ رکھنے کا حق دیتی ہے۔ بہت وقت تک ہتھیار صرف شکار اور کھیل کے لیے استعمال ہوتے تھے۔ 1960 کی دہائی کے شروعات میں امریکہ کے گن کلچر میں تبدیلی آئی اور وہ روایتی استعمال جیسے شکار وغیرہ سے ہٹ کر انفرادی دفاع کے بارے میں ہو گیا۔ بعض ناقدین کا کہنا ہے یہ کوئی حادثہ نہیں تھا۔ آخر میں یہ سب گن انڈسٹری کے منافع کے لیے ہے، جو خوف فروغ کرتے ہیں اور اشتہارات اور مارکیٹنگ کے ذریعے امریکی عوام کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ حفاظت کا واحد راستہ بندوق ہے۔ یہ المناک ہے۔ اسلحہ کے حامی کہتے ہیں کہ انہیں اپنی کمیونٹی میں ہونے والے جرائم پر تشویش ہے۔ جب میں نوجوان تھا اور میں 21 کا ہوا تو میں نے اپنی پہلی ہینڈ گن خریدی۔ میں نے ایسا اس لیے کیا کیونکہ خبروں میں اس طرح کے پرتشدد واقعات دکھائے جا رہے تھے، لوگوں پر حملے ہو رہے تھے، لوگ مر رہے تھے کیونکہ جرم کرنے والے قانون کی خلاف ورزی کر رہے تھے اور دوسروں کی آزادی کی قدر نہیں کر رہے تھے۔ امریکہ کی سب سے بااثر پرو گن تنظیم نیشنل رائفل ایسوسی ایشن ہے، جو 19ویں صدی میں تحفظ کے نام پر قائم کی گئی تھی۔ اس کا موقف ہے کہ زیادہ بندوقوں کا مطلب ہے زیادہ قومی تحفظ۔ یہ لابینگ اور پولیٹیکل ایڈوکیسی پر لاکھوں ڈالر خرچ کرتی ہے اور سیاستداں اور قانون سازوں کو براہ راست چندہ دیتی ہے۔ گن لاس پر سیاسی پارٹیوں میں اختلافات ہیں۔ وفاقی سطح پر کسی ریپبلکن کا اسلحہ کنٹرول کی حمایت کرنا یا کسی ڈیموکریٹ کا اسلحہ حقوق کی حمایت کرنا تقریباً ناممکن ہو چکا ہے۔ یہی نظریاتی تقسیم اسلحہ کے بارے میں کسی بھی معقول تجویز یا بحث کو ناممکن بناتا ہے۔ اس بارے میں کسی فیصلے پہ پہنچنا دور کی بات ہے، گن کنٹرول سے متعلق کسی لیجسلیشن پر اتفاق کرنا بھی تقریباً ناممکن ہے۔ نئے قوانین اور اصلاحاتی اقدامات سے گن وائلنس کو کم کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن گن مخالف تنظیمیں مزید اقدامات چاہتی ہیں۔ وفاقی سطح پر پالیسی کے تناظر میں لوگوں کا بیک گراؤنڈ چیک کرنا یقینی بنانا ہوگا کہ لوگ بغیر بیک گراؤنڈ چیک کے گن شوز اور انٹرنیٹ پر بندوقیں نہ خرید سکیں۔ ہمیں یقینی بنانا ہوگا کہ حملے کی قوت والے ہتھیاروں اور 10 راؤنڈ سے زیادہ کیپیسٹی والی میگزینز کی خریداری کو محدود کریں۔ بعض لوگوں کا کہنا ہے کہ بندوقیں مسئلہ نہیں ہے، معاملہ اس سے پیچیدہ ہے۔ یہ ایک ثقافتی مسئلہ ہے۔ انسانی جان اور آزادی کی قدر کم ہو رہی ہے، اس پر گہری بحث کی ضرورت ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ صرف قانون سازی سے کام نہیں چلے گا، لوگوں کو ایک دوسرے کی زندگی کی قدر سمجھنا ہوگی۔ امریکہ میں کون گن رکھے اور کون نہیں، اس پر بحث شدید تقسیم کا شکار ہے اور فی الحال کسی سمجھوتے کا راستہ نظر نہیں آتا۔ سینئر صحافی، میڈیا کے ماہر تعلیم اور راجستھان کے سابق انفارمیشن کمشنر نارائن باریٹ گزشتہ رات جے پور میں 68 برس کی عمر میں انتقال کر گئے۔ پاکستان کے سینئر صحافی وسعت اللہ خان نے اس بار کے ایپیسوڈ میں انہیں یاد کیا ہے۔ آج کہنا تو کچھ اور چاہتا تھا، مگر جب سے نارائن باریٹ کے دیہانت کی خبر سنی ہے، کسی اور خبر میں من ہی نہیں لگ رہا۔
مسئلہ یہ ہے کہ میں نہ تو راجستھان کی ہری دیو جوشی یونیورسٹی اور یونیورسٹی آف راجستھان کے پروفیسر نارائن باریٹ کو جانتا ہوں اور نہ ہی راجستھان کے انتہائی ایکٹیو بھوتپور انفارمیشن کمشنر شری نارائن باریٹ جی سے واقف ہوں. میں تو بس اس نارائن باریٹ کو ہی جانتا ہوں جو بی بی سی کے لیے راجستھان کا چہرہ تھا، جس نے ہمیں بنا کہے سکھایا کہ صرف راجنیتی یا فلانے نے یہ کہا، دھماکے نے یہ کہا جیسی رپورٹنگ کا نام ہی کرنٹ افیئرز نہیں، بلکہ اتہاس، سماجک خوشیاں اور دکھ اور ایک عام آدمی کی بری بھلی زندگی سے جڑے تمام مدعے کرنٹ افیئرز کا لازمی حصہ ہیں. بس رپورٹر میں اتنا دم ہونا چاہیے کہ وہ سیدھی سادی زندگی کو ریڈرز اور لسنرز کے لیے ایسے پینٹ کر سکے کہ ہر کوئی اس پینٹنگ کو دیکھنے، سننے اور پڑھنے کے لیے اتاولا رہے. اسی لیے لندن کے بش ہاؤس میں اردو یا ہندی سیکشنز میں نارائن جی کی رپورٹیں ہاٹ کیک کی طرح ہاتھوں ہاتھ لی جاتی تھیں. ہم ان کی بھیجی گئی خبروں اور تبصروں سے سیکھتے تھے کہ کیسے کوئی بھی گمبھیر مدعا کتنے سہج اور ہلکے پھلکے انداز میں سمجھایا جا سکتا ہے. میں 2004 کے لوک سبھا الیکشن کی کوریج کے لیے جے پور پہنچا تو ایئرپورٹ سے نکلتے ہی ایک دبلے پتلے شخص سے پہلی بار ملا. آپ؟ جی میں ہی ہوں نارائن باریٹ. بش ہاؤس میں بیٹھ کے پچھلے 10 ورش میں صرف نارائن جی کی آواز سن کے ان کی شخصیت کے بارے میں جو تصور باندھا تھا، اصل میں انہیں سامنے کھڑا دیکھ کے سارا خاکہ دھڑام سے زمین پہ گر پڑا. یعنی میں نے 25-26 ورش کا دکھائی دینے والا 50 سال کا عمر چور جیون میں پہلی بار دیکھا. نارائن جی مجھے ایئرپورٹ سے اپنے جیسے ہی سیدھے سادے گھر لے گئے. ان کی پتنی اور بیٹی سے ملاقات ہوئی، ساتھ بیٹھ کے کھانا کھایا. راجستھانی انداز کی دال، سبزی، چٹکلوں کے کباب، مسکراہٹوں کی سل پہ پسی لال چٹنی اور ٹھنڈی چھاچھ، یہ تھا اس دوپہر کا مینیو. میں نے بھابھی جی سے پوچھا کہ یہ شکل سے اتنے کم عمر کیسے لگتے ہیں. بھابھی جی نے ترنت لقمہ دیا، یہ آدمی تھوڑا ہی ہیں، میری تو مانو چٹکلوں کی پوٹلی سے شادی ہو گئی ہے. ہنسی کہاں چہرے پہ جھریاں پڑنے دیتی ہے. یعنی صرف نارائن جی ہی نہیں بلکہ ان کا پریوار بھی انہی جیسا ہنسی بکھیرنے والا نکلا. جب جے پور شہر گھومنے نکلے اور لوگوں کا نارائن جی سے اور نارائن جی کا لوگوں سے سڑک پہ ویوہار دیکھا، تب کچھ اندازہ ہوا کہ جس شخص کے ساتھ میں چل رہا ہوں وہ اپنی زمین سے جڑا کتنا بڑا آدمی ہے. اگلے دن وہ مجھے اجمیر شریف لے گئے اور 130 کلومیٹر کے راستے میں گزرنے والی ہر جگہ اتہاس اور وہاں کے لوگوں کے بارے میں اتنی تفصیل سے بریفنگ دی کہ اجمیر شہر میں داخل ہونے تک میں بھی خود کو راجستھان کا ایکسپرٹ سمجھنے لگا. یعنی یہ شخص صرف مسکراہٹ ہی نہیں، اپنا نالج بھی بے دردی سے لٹاتا تھا. گاڑی سے اترتے ہی نارائن جی نے بم پھوڑا کہ مجھے تو یہاں کا ایک ایک فقیر اچھے سے جانتا ہے کہ میں کنگلا ہوں، کچھ دان وان نہیں کرنے والا، مگر آپ کو یہ لوگ اپنے گھیرے میں لے کے درگاہ تک پیچھا نہیں چھوڑیں گے. بس خاموشی سے چلتے رہنا، آنکھ نہیں ملانا ورنہ لٹ پٹ جائیں گے. جے پور واپسی پہ نارائن جی نے میری فرمائش پہ مجھے ایک پرانے محل نما ہوٹل میں ٹھہرایا. ہم روزانہ بے شمار پیدل چلتے تھے. جب وہ آخری دن ایئرپورٹ چھوڑنے آئے تو یوں لگا کہ نارائن جی کے ساتھ بتائے 4 دن 4 گھنٹے میں گزر گئے. ان سے فون پہ پچھلے ورش تک اکثر رابطہ رہتا تھا اور اب خبر ملی کہ خود نارائن جی بھی اچھے وقت کی طرح گزر گئے. آئندہ کبھی زندگی میں جے پور گیا تو کیا دیکھنے جاؤں گا اور کیوں جاؤں گا اور کس سے ملوں گا. نارائن باریٹ تو ایک ہی تھے، بس یہی سوچے چلا جا رہا ہوں. آپ سن رہے تھے وسعت اللہ خان کا کالم بات سے بات. اب چلتے ہیں ذرا کھیل کے میدان میں. T20 ورلڈ کپ 2026 کے فائنل مقابلے میں انڈیا نے نیوزی لینڈ کو 96 رن سے شکست دے کر ٹرافی اپنے نام
कर ली है। इससे पहले खेल के आगाज पर मेजबान मुल्क इंडिया ने न्यूजीलैंड को जीत के लिए 256 रन का हदफ दिया था। तमाम न्यूजीलैंड की पूरी टीम 159 रन पर ढेर हो गई और यूं होम ग्राउंड पर इंडिया ने 96 रन के बड़े मार्जिन से कामयाबी समेटी। अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेले गए फाइनल मैच में न्यूजीलैंड ने टॉस जीतकर फील्डिंग का फैसला किया था और इंडिया को पहले बैटिंग की दावत दी। इंडिया ने न्यूजीलैंड के खिलाफ पहले खेलते हुए मुकर्ररा 20 ओवर्स में 5 विकेटों के नुकसान पर 255 रन बनाए। फाइनल के लिए इंडियन टीम में कोई तब्दीली नहीं की गई थी, जबकि न्यूजीलैंड की टीम में कोल मैककोनी की जगह फास्ट बॉलर जैकब डफी को शामिल किया गया था। न्यूजीलैंड की जानिब से जिमी निशाम ने 46 रन देकर 3 विकेटें हासिल की, जबकि राचन रविंद्रा और मैट हेनरी एक विकेट हासिल कर सके। याद रहे कि इससे कबल इंडिया ने 2024 और 2027 का T20 वर्ल्ड कप जीता था और कल की जीत के बाद वो सबसे ज्यादा T20 वर्ल्ड कप जीतने वाली टीम भी बन गई है। वाज़ेह है कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम T20 वर्ल्ड कप के सुपर 8 मरहले से बाहर हो गई थी। पाकिस्तान को सेमीफाइनल में क्वालिफाई करने के लिए 28 फरवरी को खेले गए मैच में श्रीलंका को 65 रन से शिकस्त देना जरूरी थी, मगर ऐसा मुमकिन ना हो सका था। पाकिस्तान ने श्रीलंका को T20 वर्ल्ड कप के सुपर 8 मरहले में 5 रन से शिकस्त दी थी। सुपर 8 में पाकिस्तान को इंग्लैंड के हाथों शिकस्त हुई थी, जबकि न्यूजीलैंड और पाकिस्तान का मैच बारिश की वजह से नहीं हो सका था। और सामीन, इसके साथ ही सरबीन अपने इख्तिताम को पहुंचा। रात 10:30 बजे शबनामा देखना मत भूलिएगा। अब मुझे और मेरी पूरी टीम को कल तक के लिए इजाजत दीजिए, मगर इजाजत से कबल अब तक की खास खबरें। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने मुजतबा खामनाई को ईरान का नया रहबर आला बनने पर मुबारकबाद दी है और तेहरान के लिए मास्को की गैर मुतज़लज़ल हिमायत का इआदा किया है। पुतिन ने क्रेमलिन की वेबसाइट पर जारी अपने पैगाम में कहा कि ईरान के सुप्रीम लीडर के तौर पर आपकी तकर्री पर मेरी दिली मुबारकबाद कबूल कीजिए। उन्होंने मजीद कहा कि रूस ईरान के साथ अपनी हिमायत और यकजहती को दोहराता है और एक काबिल एतमाद शराकतदार रहेगा। पुतिन ने इस बात पर जोर दिया कि ईरान इस वक्त मुसल्लह जारहियत का सामना कर रहा है और इस मनसब पर आपके इक़दामात में गैर मामूली हौसले और लगन की जरूरत होगी। उन्होंने एतमाद जाहिर किया कि मुजतबा खामनाई अपने वालिद के मिशन को इज्जत के साथ जारी रखेंगे और ईरानी अवाम को इस कड़े इम्तिहान में मुत्तहिद करेंगे।